अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मौलिक वबा कोरोना ने 24 घंटों के दौरान मजीद 40 जिंदगियों का खात्मा कर दिया, जबकि एक ही दिन में मुल्क भर में मजीद 1000 से ज़ायद नए मरीज सामने आ गए। लापता कोहपेमाओं की तलाश के लिए मुल्की तारीख का सबसे बड़ा फजाई ऑपरेशन करने की तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल हो गई। जहाज में नस्ब जदीद तरीन कैमरे से पूरे डेथ जोन की अक्सबंदी की जाएगी। पाक तुर्क मुश्तरका जंगी मशक़े अतातुर्क 11 का आगाज हो गया। जंगी मशकों से अस्करी शोबों में जिद्दत और नए रुझानात से इस्तिफादा करने का मौका मिलेगा। कराची के शहरियों की जेबों पर 6 अरब रुपए का डाका डालने की तैयारियां। बिजली 3.5 रुपए फी यूनिट महंगी किए जाने का इम्कान। महंगाई की सताई अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, हम इदारों का एहतराम करते हैं और इदारों से हमारी कोई लड़ाई नहीं है। फजल रहमान ने मुतालबा किया है कि हर इदारा अपनी आईनी दायरे कार में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों से वाबस्ता रहे। मेहमान टीम के खिलाफ कामयाबी मेजबान टीम वर्क का नतीजा है। इंज़मामुल हक कहते हैं, पहले टेस्ट में स्पिनर्स और दूसरे टेस्ट में फास्ट बॉलर्स ने फतह से हमकनार किया। ग्लोबल वीमेन टीवी का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया गया। पाकिस्तान के मीडिया आइकॉन सलमान इकबाल ने फीता काटा और वेब पोर्टल बेस्ड ग्लोबल वीमेन टीवी को सैटेलाइट करने के लिए अपने हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करा दी। कनाडा भर में कोरोना की वार तेजी से जारी। मरीजों की मजमूरी तादाद 8,08,120 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 20,835 हो गई। कनाडा में हालिया सर्दी के मौसम में बेघर अफराद की मुश्किलात मजीद बढ़ गईं। पनागाहों को भी दबाव का सामना है। वफाकी हुकूमत का हाउसिंग मंसूबा बेघर अफराद के लिए लाइफ लाइन की हैसियत रखता है। ऑन्टेरियो हुकूमत का सूबे में मरहलावार पाबंदियों में नरमी का ऐलान। 9 फरवरी से पाबंदियों में नरमी की जाएगी। टोरंटो, पील और यॉर्क रीजन में पाबंदियां 22 फरवरी तक कम होने का इम्कान। दुनिया भर में कोरोना वायरस के केसेस 10 करोड़ 70 लाख से मुतजावुज। मूजी वायरस से अमवात 23,37,368 हो गई। अमरीकी रुकन कांग्रेस कोरोना से इंतकाल कर गए। टेक्सास से ताल्लुक रखने वाले 67 साल रिपब्लिकन रुकन कांग्रेस ने 21 जनवरी को कोरोना में मुब्तला होने की तस्दीक की थी। अमरीका में हैकर्स ने हजारों अफराद की जानों को खतरे में डाल दिया। हुक्काम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए हजारों अफराद की सेहत और जानों से खेलने की कोशिश को नाकाम बना दिया। अमेरिका में प्रैंक वीडियो बनाने वाले यूट्यूबर को डाकू समझकर गोली मार दी गई। शहरी ने असली डाकू समझकर यूट्यूबर पर गोली चला दी। आलमी इदारा सेहत ने कोरोना वैक्सीन से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। WHO के सरबराह कहते हैं, अफ्रीका में जिस तहकीक के नताइज के बाद वैक्सीनेशन मुअत्तल की गई, उसमें कई अहम पहलू मद्देनजर रखने चाहिए। गुलूकार शहजाद रॉय के नए गाने में मोदी की खिंचाई और अभिनंदन की हुई सरप्राइज एंट्री, मदाहों में पजीराई। एक और अदाकारा भारतीय किसानों के हक में बोल उठी। उर्वशी रुटेला कहती हैं, किसान हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से 40 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 12,066 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,56,519 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1008 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,61,347, सिंध में 2,51,434, खैबर पख्तूनख्वा में 68,625, बलोचिस्तान में 18,877, गिलगित बल्तिस्तान में 4,918, इस्लामाबाद में 42,080, जबकि आज़ाद कश्मीर में 9,238 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 82,56,378 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 31,509 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,12,943 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,797 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 40 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद
وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 12,066 ہو گئی۔ پنجاب میں 4,919، سندھ میں 4,132، خیبر پختونخوا میں 1,964، اسلام آباد میں 480، بلوچستان میں 196، گلگت بلتستان میں 102 اور آزاد کشمیر میں 273 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پاکستانی کوہ پیما محمد علی ستپارہ اور ان کی ٹیم کے 2 غیر ملکی ساتھی کوہ پیما 5 فروری سے لاپتہ ہیں، جن کی تلاش کے لیے 4 روز سے آپریشن جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا کی دوسری سب سے بلند ترین چوٹی کو سر کرنے والی پاکستانی کوہ پیما محمد علی ستپارہ سمیت 2 غیر ملکی کوہ پیماؤں کی تلاش کے لیے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا فضائی آپریشن کیے جانے کا امکان ہے۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ پاکستانی کوہ پیما محمد علی ستپارہ اور ان کے 2 غیر ملکی ساتھی تاحال لاپتہ ہیں۔ اس متعلق موسم ٹھیک رہا تو بہت جلد ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا فضائی آپریشن کیے جانے کا امکان ہے۔ سرچ ٹیم موسم ٹھیک ہوتے ہی C-130 کی مدد سے K2 کی بلند ترین سطح پر لاپتہ کوہ پیماؤں کو تلاش کرے گی۔ جہاز میں نصب جدید ترین کیمرے سے پورے ڈیتھ زون کی عکس بندی کی جائے گی۔ سرچ آپریشن میں علی ستپارہ کے بیٹے ساجد ستپارہ بھی حصہ لیں گے۔ علی ستپارہ کے صاحبزادے ساجد ستپارہ کا کہنا ہے کہ ان کے والد عالمی سطح کے کلائمبر اور اچھے فیصلہ ساز تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کی امید ختم ہو رہی ہے۔ واٹر لیگ سے واپس آنے کا فیصلہ میرا اپنا تھا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ کوہ پیماؤں کی تلاش کے لیے پاک فوج اور حکومت ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ میری آئس لینڈ کے وزیر خارجہ سے اس حوالے سے بات ہوئی، انہیں بھی ہم حالات سے باخبر رکھے ہوئے ہیں۔ بدقسمتی سے جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ہم نا امیدی کی طرف جا رہے ہیں۔ محمد علی ستپارہ اور ان کی ٹیم کے 2 غیر ملکی کوہ پیما 5 فروری سے لاپتہ ہیں، جن کی تلاش کے لیے 4 روز سے آپریشن جاری ہے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان مشترکہ جنگی مشقیں آتاترک 11 کا آغاز ہو گیا۔ برادر ممالک کے فوجی دستوں کے درمیان یہ مشترکہ جنگی مشقیں 3 ہفتے تک جاری رہیں گی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ 2 اسلامی ممالک پاکستان اور ترکی کے مابین مشترکہ جنگی مشقیں آتاترک 11 کا آغاز ہو گیا ہے۔ پاکستان اور ترکی کے فوجی دستوں کے درمیان یہ جنگی مشقیں 3 ہفتے تک جاری رہیں گی۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان مشترکہ جنگی مشقیں آتاترک 11 کی افتتاحی تقریب اسپیشل سروسز ہیڈ کوارٹرز تربیلا میں ہوئی۔ پاکستان کے SSG اور ترک اسپیشل فورسز مشقوں میں حصہ لیں گی۔ پاکستان اور ترکی کی مشترکہ جنگی مشقیں 3 ہفتے جاری رہیں گی۔ مشقوں میں انسداد دہشت گردی، تلاشی اور محاصرہ آپریشن، دہشت گردوں کے ٹھکانے کلیئر کرنا اور مغویوں کی بازیابی کے آپریشنز بھی شامل ہیں، جبکہ فری فال آپریشنز بھی تربیتی مشقوں کا حصہ ہوں گے۔ ISPR کے مطابق مشترکہ جنگی مشقیں دونوں برادر ممالک کے تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں گی اور اس سے عسکری شعبوں میں جدت اور نئے رجحانات سے استفادہ کرنے کا موقع ملے گا۔ کراچی والوں پر ایک اور نیا مہنگائی بم گرنے والا ہے۔ بجلی 3 روپے 24 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ بجلی کی قیمتوں میں رد و بدل کی درخواست پر سماعت 23 فروری کو ہوگی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کہ الیکٹرک کی جانب سے بجلی ٹیرف میں 3 روپے 24 پیسے فی یونٹ اضافے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مہنگائی کے ستائے عوام کی داد و فریاد سننے والا کوئی نہیں رہا۔ کہ الیکٹرک نے نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی سے بجلی کی قیمت میں گزشتہ 4 ماہ کے لیے اضافہ اور 3 ماہ کے لیے کمی کی درخواست کی ہے، جس کی منظوری پر کہ الیکٹرک کے بجلی ٹیرف میں 3 روپے 24 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان ہے۔ کہ الیکٹرک کی جانب سے جولائی 2020 کے لیے 71 پیسے، اگست کے لیے 1 روپے 40 پیسے، ستمبر کے لیے 1 روپے 12 پیسے اور اکتوبر کے لیے 5 پیسے فی یونٹ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافے کی درخواست کی گئی ہے۔ اضافے کی صورت میں کراچی کے شہریوں پر 6 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ علاوہ ازیں کی الیکٹرک نے نیپرا سے سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی بھی درخواست کی ہے۔ جولائی سے ستمبر 2020 کے لیے 1 روپے 92 پیسے فی یونٹ اور اکتوبر سے دسمبر تک 1 روپے 87 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی گئی ہے۔ اس طرح سہ ماہی بنیادوں پر کہ الیکٹرک ٹیرف میں 3 روپے 80 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان ہے۔ کہ الیکٹرک نے اپریل سے جون 2020 کے لیے 3 روپے 91 پیسے فی یونٹ کمی مانگی ہے۔ اس طرح سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 7 ارب 49 کروڑ روپے بوجھ پڑے گا۔ نیپرا کے الیکٹرک کی درخواست پر 23 فروری کو سماعت کرے گا۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ جس حکومت کو عوام کی پشت پناہی حاصل نہ ہو وہ کبھی بھی حکومت نہیں کر سکتی، کیونکہ ان کے پاس صلاحیت نہیں ہوتی۔ نااہل حکومت نے ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر دیا۔
मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जमीयत उलमा इस्लाम पे के कायद और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि फौज को सियासत में ना घसीटने की वजाहतें देने की जरूरत क्यों पेश आई है, समझ से बालातर है। मौलाना फजल रहमान ने जामिया इस्लामिया ठट्टा में ज़राए इब्लाग क़यामा के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सियासत में ना घसीटने की बात करने वालों के बारे में ये तासुर क्यों है कि वो सियासत में मदाखलत करते हैं, इलेक्शन में धांधलियां कराते हैं और धांधलियों की बुनियाद पर एक नाजायज हुकूमत कौम पर मुसल्लत करते हैं। इसका जायजा उनको खुद लेना चाहिए और फैसला करना चाहिए कि वो इस सिलसिले को खत्म करेंगे। इन वजाहतों की उन्हें क्यों जरूरत पड़ गई है। फजल रहमान ने कहा कि हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, हम इदारों का एहतराम करते हैं और इदारों से हमारी कोई लड़ाई नहीं है। हम मुतालबा करते हैं कि हर इदारा अपनी आईनी दायरा कार में रहते हुए अपनी जिम्मेदारियों से वाबस्ता रहे। मौलाना फजल रहमान का कहना था कि जिस हुकूमत को अवाम की पुष्ट पनाही हासिल न हो वो कभी भी हुकूमत नहीं कर सकती, क्योंकि उनके पास सलाहियत नहीं होती। नाअहल हुकूमत ने मुल्क की मईशत को तबाह बर्बाद कर दिया क्योंकि उन्हें अवाम की पुष्ट पनाही हासिल नहीं है। इस हुकूमत ने कौम को कुछ नहीं दिया। हम एहतजाज के तौर पर लॉन्ग मार्च में ये मौक़िफ़ लेकर जा रहे हैं कि ये हुकूमत नाजायज और नाअहल है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान और साबिक चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ 18 साल बाद कामयाबी पर कौमी टीम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ कामयाबी टीम वर्क का नतीजा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। साबिक मायनाज कौमी क्रिकेट टीम के बल्लेबाज इंजमाम उल हक ने मेहमान टीम के खिलाफ 18 साल बाद कामयाबी पर कौमी टीम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ कामयाबी टीम वर्क का नतीजा है। मोहम्मद रिजवान और हसन अली ने शानदार खेल पेश किया। इंजमाम उल हक ने कहा कि कौमी टीम की लोअर ऑर्डर बैटिंग दोनों टीमों के दरमियान फर्क था। नौजवान टीम ने होम ग्राउंड में आला कारकर्दगी दिखाई। मोहम्मद रिजवान की कारकर्दगी में दिन ब दिन बेहतरी आ रही है, जबकि हसन अली ने फर्स्ट क्लास खेल कर फॉर्म, फिटनेस और रिदम हासिल किया। इंजमाम उल हक का मजीद कहना था कि टीम मैनेजमेंट का किरदार भी काबिल तारीफ है, जबकि मिसबाहुल हक, वकार यूनुस और यूनुस खान के लिए सीरीज बड़ी अहम थी। ख्याल रहे कि पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को रावलपिंडी टेस्ट के आखिरी दिन 95 रन से हराकर 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज में क्लीन स्वीप कर दिया। वेब बेस्ड ग्लोबल मेमन टीवी की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर खिताब करते हुए पाकिस्तान के मीडिया आइकॉन और वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन के सदर सलमान इकबाल ने ग्लोबल मेमन टीवी को सैटेलाइट पर लाने के हवाले से चैनल के रूह रवा सत्तार हबीब को मैकेनिज्म तश्कील देने के लिए तलब कर लिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मौजूद 36 लाख से जायद मेमन बिरादरी की खिदमत के लिए वजूद में आने वाले वेब पोर्टल बेस्ड ग्लोबल मेमन टीवी की तकरीब रोनुमाई का इनेकाद कराची के मकामी 5 स्टार होटल में किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी पाकिस्तान के मीडिया आइकॉन और वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन के सदर सलमान इकबाल थे। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी सलमान इकबाल का कहना था कि आज की मुनक़िदा इस पुरवकार तकरीब ने पुराने दिनों की याद ताज़ा कर दी है। आज से 21 बरस कबल मैं बरतानिया में था और पाकिस्तान में सिटी न्यूज चैनल लॉन्च करने के लिए दरकार फुटेजेस की नक्लो हरकत के हवाले से सोच विचार कर रहा था। इस दौरान मुझे मेरे वालिद हाजी अब्दुल रज़ाक याकूब ने सत्तार हबीब भाई से मिलवाया और आज मैं ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में फुटेजेस की तरसील के लिए काम आने वाले सॉफ्टवेयर FTP को मुतारिफ करवाने वाले सत्तार हबीब भाई हैं। पाकिस्तान में पहली DSNG भी इन्हीं के पास थी। इनके तजुर्बात और काविशों की बात की जाए तो मैं ये कहने में कोई आर महसूस नहीं करूंगा कि सत्तार हबीब से बेहतर मेमन बिरादरी के लिए कोई हकीकी और पायदार बुनियादों पर जद्दोजहद और अच्छा काम नहीं कर सकता है। फाउंडर ग्लोबल मेमन टीवी, फाउंडर एक ऐसी पोजीशन है जो कोई नहीं ले सकता। आज मुझे मेरे पुराने दिन याद आ गए। 20 साल पहले जब हमने टीवी शो किया था, 21 साल पहले टीवी शो किया था, और जब UK में था और UK में हम बैठ के कंटेंट को ट्रांसफ़र करने की बातें करते थे, तो मुझे याद है कि वालिद साहब ने मुझे बुलाया था सत्तार भाई से, और रोटर्स को ये रिप्रेजेंट करते थे उस ज़माने में भी, आज भी करते हैं। और पाकिस्तान के अंदर आप लोग शायद जो भी मीडिया से ताल्लुक़ रखता हो उसको ये पता होगा कि FTP क्या होता है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। पाकिस्तान के अंदर FTP लाने वाला ये आदमी था।
قبل ازیں گلوبل میمن ٹی وی کے روح رواں ستار حبیب نے CEO نعمان ستار کے ہمراہ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں آباد 36 لاکھ سے زائد میمن برادری کے لیے خوشی کا بڑا دن ہے۔ میمن برادری کی آواز کو حکومتی ایوانوں تک پہنچانے اور میمن برادری کے تشخص کو مزید بہتر انداز میں اجاگر کرنے کے لیے آج گلوبل میمن ٹی وی کی باضابطہ داغ بیل ڈال دی گئی ہے۔ گلوبل میمن ٹی وی ایک ویب بیسڈ ٹی وی ہے۔ الحمدللہ آج شروعات کر رہے ہیں اور بعد میں سلمان بھائی ایز اے پریزیڈنٹ ورلڈ میمن آرگنائزیشن اور آصف مجید صاحب انٹرنیشنل میمن آرگنائزیشن کے ذمے چھوڑتا ہوں کہ اگر وہ چاہیں تو یہ چینل سیٹلائٹ پر جا سکتا ہے۔ سلمان بھائی کے بغیر میرے اس پروجیکٹ کا حال یہی ہے کہ جسم میں ہے اور روح نہیں، لہذا سلمان بھائی کے بغیر آگے کوئی زیادہ روشن مستقبل بھی نظر نہیں آتا، لہذا ان کو اس گاڑی کو ڈرائیو کرنا پڑے گا۔ گلوبل میمن ٹی وی کے صدر توفیق امدانی کا کہنا تھا کہ میمن آدمی اللہ اور رسول کے لیے جتنا کرتا ہے بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ بہرحال میں دام در میں سخن گلوبل میمن ٹی وی کے لیے اپنی خدمات پیش کرنے کے لیے حاضر ہوں۔ اور 3-4 بار دیکھنے ہوا کرنسی کیش کرانے کے لیے، راستہ پوچھنے کے لیے، مسلم ریسٹورانٹ کے لیے، تو میری نظر پڑی اس کا جو نیم ٹیگ تھا، مجھے لگا یہ مسلم ہے، میں نے کہا آپ مسلم؟ یس آئی ایم۔ آصف مجید پاناوالا نائب صدر گلوبل میمن ٹی وی نے تمام شرکا کو خوش آمدید کرتے ہوئے کہا کہ میمن مسجد، اسپتال اور اسکول بناتے ہیں جس سے پورا پاکستان فائدہ حاصل کر رہا ہوتا ہے۔ ہمیں میمنوں کے لیے مزید کام کرنے کی ضرورت ہے۔ قبل ازیں تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، بعد ازاں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہدیہ بھی پیش کیا گیا۔ تقریب میں استقبالی کلمات کے فرائض شہاب الدین شہاب نے انجام دیے۔ تقریب میں میمن برادری کے لیے کارہائے نمایاں انجام دینے والی شخصیات کی بایوگرافی بھی چلائی گئی۔ گلوبل میمن ٹی وی کی تقریب رونمائی میں میمن برادری سے تعلق رکھنے والی سماجی اور سیاسی شخصیات سمیت دیگر معززین شہر نے شرکت کی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔